फवाद चौधरी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। वो पुरुम्मीद हैं कि हुकूमत से मुज़ाकरात के सिलसिले में पार्टी के जो गिरफ्तार रहनुमा हैं उनकी रिहाई का रास्ता निकल सकता है। क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको शक की नज़र से देख रही है, इस तमाम सरगर्मी को जिसको इनिशिएट किया गया है फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और दीगर की तरफ से? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर उमैर न्याई साहब। बहुत शुक्रिया न्याई साहब आपके वक्त के लिए। पार्टी के कुछ पुराने रहनुमा हैं, फवाद चौधरी हैं, इमरान इस्माइल तो इमरान खान की सियासत में जब उन्होंने आगाज़ किया उसके आगाज़ से उनके साथ शामिल थे। इनकी ये सोच है कि हुकूमत से मुज़ाकरात का रास्ता भी निकल सकता है और इसी मुज़ाकरात के थ्रू जो गिरफ्तार रहनुमा हैं, ख़ास तौर पे यास्मीन राशिद और दीगर पंजाब से, उनकी रिहाई का रास्ता भी निकल सकता है। क्या हर्ज है आप लोगों की नज़र में इसमें? देखिए, उम्मीदें तो बहुत होती हैं मगर वो तमाम उम्मीदें दम तोड़ देती हैं जब वो इमरान खान तक पहुंचती हैं। इमरान खान ने एक फ़ैसले अपने मुताबिक करने होते हैं और इमरान खान साहब के अभी जो आप रीसेंट ट्वीट उठा के देख लें उसमें एक कैटेगोरिकल एक स्टांस ले लिया कि जो मैंडेट चोरी शुदा गवर्नमेंट है इनके पास तो इख्तियार ही नहीं, और उन्हें बाकायदा हवाला दिया वज़ीर आज़म के हिसाब से जो खुद कहते हैं कि बे इख्तियार हूँ मैं, एक मुलाकात का इख्तियार नहीं है। तो वो ये तो रिहाई ये चीज़ है, ये तो बहुत बड़ी बातें हैं। तो जो रास्ता है वो इमरान खान ने सबको दिखा दिया है कि किसी ने कोई बात करनी है वो महमूद खान अचकज़ई से रब्ता करे, वो अलामा नासिर से रब्ता करे। जिन्होंने बात की है फवाद चौधरी, और वो ये कहते हैं कि उनकी आज एक हुकूमती अहम रहनुमा से गालिबन किसी हुकूमती शख्सियत से मुलाकात हुई है जिसमें उनको पॉजिटिव इंडिकेशंस मिली हैं। सो उनको तो मुस्बत, अब आप लोगों की एंगेजमेंट नहीं हो रही तो आप लोगों को हुकूमती रवैया तो समझ नहीं आएगा। जो मिले हैं उनकी बात को आप कितना सीरियस ले रहे हैं? देखें, ऐसे ऐसे फैसले हुए हैं कि जिन लोगों की मौजूदगी ही नहीं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ओपनली कह रही किसी ने अंदर नहीं जाना, तो आपने उन्हें 4 केसों में सज़ा दे दी। शाह महमूद कुरैशी साहब बरी होने के बावजूद आज भी जेल में हैं, ज़मानतें 6 ज़मानतें हैं, कितने अरसे से सुनी नहीं जा रही। उमर चीमा साहब ठीक है मौजूद ही नहीं, एजाज़ चौधरी साहब, मतलब सारों के जिनके एक एक के नाम लें। बात है मसला इधर कुछ और है। मतलब आप जो मर्ज़ी कर लें, देखें इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक बुरी तरह से फंस गए हैं। 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी कराया गया, PTI का मैंडेट लिया गया, अब वो चोरी की वापसी दे रहे हैं। देखिए, चोरी जब चीज़ करेंगे तो आपको उसकी कॉस्ट तो पे करनी पड़ेगी। तो इसी के जरिए रास्ता नहीं निकल सकता कि अगर एंगेजमेंट, हुकूमत भी 2 कदम पीछे हटने के लिए तैयार हो और फिर आप लोगों के लिए कोई रास्ते हमवार हों? वरना दूसरा ऑप्शन है क्या न्याई साहब आप लोगों के पास इस वक्त? ऑप्शन तो वही है जो अवाम ने दिया है। देखिए, अवाम का मैंडेट रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। देखिए, हम प्राइवेट डीलिंग के ज़रिए एक रास्ता निकाल लें, देखिए उसमें अवाम का मफाद किधर है। बात है कि इधर अवाम के मफाद की बात हो रही है, अवाम के वोट के हक का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, अवाम के जो हकूक़ हैं वो उन्हें मिलने चाहिए। आज हम किस फेज़ पे खड़े हैं? हम अवाम की बात नहीं कर रहे, हम अवाम सैलाब से गुजरी है, उसकी जबू हाली पे कोई नहीं बात कर रहा। लोगों का माल मवेशी तबाह हो गया, फसलें तबाह हो गई, हम उनकी बात नहीं कर रहे। इधर क्या लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि PTI बैठ जाए मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के साथ और जो एक आइनी बंदर बांट चलना है उसके उस शराकत दार तो फवाद चौधरी साहब पे यही शक है आपका कि इसमें फैसिलिटेट कर रहे हैं वो हुकूमत को, निज़ाम ये को? नहीं, उनके बात नहीं है। बात है कि क्या इमरान खान ने मैंडेट दिया है, बात वहीं आके रुक जाएगी। बात है कि 100 अच्छी इंटेंशन हो किसी की, मेरी अच्छी इंटेंशन हो, मैं जाके जी ये कर सकता हूँ। बात है कि एक कैदी नंबर 804 ने डिसाइड कर लिया है कि मैंने इस तरह से बाहर नहीं निकलना मुज़ाकरात के रास्ते। लेकिन एक तरीका तो न्याई साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने ख़त के ज़रिए कहा कि पार्टी में हमारे साथ मुशावरत नहीं कर रही है। इस मौके को इस्तेमाल किया इन 3 रहनुमाओं ने जो पार्टी के साथ अब हैं भी नहीं, फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी साहब। सो अब क्यों PTI ने यूटिलाइज़ नहीं किया, उनके साथ बातचीत नहीं की शाह महमूद कुरैशी साहब से? नहीं, देखें शाह साहब हमारे वाइस चेयरमैन हैं पार्टी के, उनके साथ वक्तन फ़वक्तन पार्टी लीडरान की इंगेजमेंट होती है और शाह साहब का लेटर का मतन भी इमरान खान तक पहुंचा है। मगर देखें इस वक्त समझने की ज़रूरत है, इमरान खान ने एक स्टांस लिया हुआ है। 8 फरवरी के बाद भी वो लचक ले सकते थे, वो अपने लिए रास्ता निकाल सकते थे, मगर वो ओपनली बार बार क्या कह रहे हैं कि मैं अपनी ज़ात के लिए बात करने को तैयार नहीं हूँ। मैं बात किस चीज़ के लिए करने के लिए तैयार हूँ? इस मुल्क के लिए, मुल्क के आइन के लिए। मतलब वो और लेवल पे खड़े हैं, हम बहुत छोटे लेवल की जो है ना एक्सपेक्टेशन लगाए होती हैं। एक दिन अलीमा साहिबा कहती हैं कि आप बताएं कि वो ऐसा क्या करेगा तो उनके लिए, उनसे आप बात करने को तैयार होंगे या उनके लिए मामला तब्दील होंगे। दूसरी तरफ इमरान खान आउटराइटली रिजेक्ट करते हैं किसी भी इम्कान को बातचीत के हवाले से। तो क्या वजह है इसकी, अब वो क्यों इतना रिजेक्ट कर रहे हैं? जिस कॉन्टेक्स्ट में बात करें वो तो तंज की है ना एक सिस्टम पे कि भाई और आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं। मतलब उस कैदी नंबर 804 ने तो अपनी पोजीशन नहीं चेंज करनी, वो तो वहीं खड़ा है और वो खड़ा रहेगा।
اور دیکھیں عمران خان کو اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں عمران خان کی پاس میں غلطیاں بھی ہوں گی, ٹھیک ہے, آپ ہم پہ بہت ساری چیزوں کا الزام بھی لگا سکتے ہیں جو ہم اپنے حکومتی دور میں نہیں کر سکے, مگر آج جو عمران خان نے سٹانس لی ہے وہ ہسٹری میں, پاکستان کی ہسٹری میں کسی لیڈر نے نہیں لیا. جس طرح سے وہ جیل کاٹ رہا ہے وہ کوئی اپنی ذات کے لیے نہیں, اپنا سٹیچر بڑھانے کے لیے نہیں, وہ اس قوم کا سٹیچر بڑھا رہا ہے. تو ہمیں اس چیز کی قدر کرنی چاہیے. ہم چاہ رہے ہیں کہ بیک ڈور چینل سے عمران خان باہر آ جائے, تو کیا ہم عمران خان کی اسٹرگل کو ضائع کر دیں؟ عمران خان کیا کہہ رہا ہے کہ میرے کیسز فکس کریں. کیسز فکس ہو جائیں تو کیا یہ کیسز میں سزائیں سسٹین کر سکتی ہیں؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو انیشیٹو لیا گیا ہے ان 3 رہنماؤں کی طرف سے, شاہ محمود صاحب سے ملاقات ہو یا حکومتی رہنماؤں سے انگیج کرنا, فواد چودھری بتا رہے تھے کہ اب وہ پیپلز پارٹی سے بھی ملاقات کریں گے, چودھری شجاعت صاحب سے بھی ملاقات کریں گے, دیگر اچکزئی صاحب سے بھی پھر وہ آ کر ملیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کی اسٹرگل کو افیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس بات سے, جو ان کو مینڈیٹ نہیں دیا گیا ہے جو بات وہ کریں؟ عمران خان صاحب نے اپنا اس وقت تمام تر پارٹی کا مینڈیٹ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے فورم کے حوالے کیا ہوا ہے. جس کسی نے بات کرنی ہے اس فورم سے بات کرنی ہے, جو بھی ہے, جس طبقے سے تعلق رکھتا ہے. پی ٹی آئی نے جب اپنا ڈیلیگیٹ کر دیا تو میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت ہم کسی شخصیت, کسی فرد کی انٹینشن یا اس کی کریڈیبلٹی چیزوں کو کویسچن کریں. نہیں, لیکن اب آپ وہ سلمان راجہ صاحب نے تو کویسچن کر دیا تھا, اب آپ کی ایک مختلف رائے ان سے سامنے آ رہی ہے. انہوں نے کہا یہ زبردستی شاہ محمود صاحب سے ملنے کے لیے گئے تھے, کسی اور نے ان کو بھیجا تھا. دیکھیے ملنے کے لیے کوئی بھی کسی کو جا سکتا ہے, پولیٹیکل لوگ آپس میں ملتے ہیں, اس میں کیا ہے؟ کسی نے اگر جماعت چھوڑ دی تو ملنے میں کیا حرج ہے؟ ملاقاتیں ہوتی ہیں. اگر کوئی میرے دروازے پہ آ جائے گا میں کہوں گا چلے جاؤ, یہ تو میرا سمجھتا ہوں کہ سیاسی رویہ ہی نہیں ہوتا. سیاستدانوں کو سیاسی لوگوں سے ملنا چاہیے. تو سلمان راجہ صاحب کی بات سے آپ اتفاق نہیں کرتے؟ پتہ نہیں ان کو کچھ نالج ہو کہ کسی نے بھیجا ہے, مجھے یہ نہیں, یا وہ آپسی اختلافات بھی بہت زیادہ ہیں. فواد چودھری صاحب کے, سلمان راجہ صاحب, ایک دوسرے کے اوپر لفظی گورا باری چلتی رہتی ہے. 27ویں ترمیم کے حوالے سے بات کرتے ہیں. آج آپ کی پارٹی کی میٹنگ بھی ہوئی ہے, ہمارے سامنے اس کی وہی تفصیل ہے نیائی صاحب جو بلاول بھٹو صاحب نے اپنے ٹویٹر پیغام میں شیئر کی ہے. آپ لوگ اس وقت کیا رائے رکھتے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیں بلاول صاحب نے ایک نیوز بریک کی ہے اور بڑی ٹائملی بریک کی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک قسم کا مسلم لیگ نون کو نیم اور شیم کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس ملک کے آئین کے ساتھ یہ کرنا چاہتے ہیں. تو خبر بریک کرنے سے ان کو ایک ایڈوانٹیج بھی ہے کہ انہوں نے کرداروں کو بھی بے نقاب کیا ہے, ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے لیے مدد بھی مانگ رہے ہیں. وہ سندھ کی عوام کو بھی اپیل کر رہے ہیں, وہ کے پی کے کی عوام کو بھی اپیل کر رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو یہ ریورس کرنے جا رہے ہیں, یہ صوبوں کے حقوق سلب کرنا چاہ رہے ہیں. تو اگر اب عوام نہیں اٹھتی, عوام اپنے حقوق کے لیے نہیں کھڑی ہوتی, تو ارادے تو جس طرح کے ہیں پھر بعد میں یہ سارے پچھتائیں گے. آپ لوگوں کا اصولی موقف کیا ہے؟ کیونکہ کچھ معاملات ہیں اس کے اندر, آبویسلی ہمارے سامنے تفصیل نہیں ہے, لیکن این ایف سی ایوارڈ کو ریوزٹ کرنا, عمران خان صاحب اپنے دور حکومت میں تو یہ بات خود کرتے آئے ہیں, اس کی بھی اب آپ لوگ مخالفت کریں گے پیپلز پارٹی کے ہم آواز ہو کر؟ نہیں, دیکھیں ہمارا اس میں جو موقف ہے, دیکھیں پچھلی بھی آئینی ترمیم پہ بھی اوپن رہا, یہی آج بھی یہی ہے. دیکھیں اس اسمبلی کے پاس وہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے. دیکھیں ہمیں سمجھنے کی بات ہے کہ آئینی ترمیم کو چھوٹی چیز نہیں ہے. آپ قانون سازی جب مرضی کر لیں, کوئی بھی حکومت آئے گی, کوئی بھی اسمبلی آئے گی, وہ قانون سازی کرے گی. آئین سازی, آئین آپ کا سوشل کانٹریکٹ ہے, اور سوشل کانٹریکٹ یہ کب لکھا گیا تھا؟ یہ 1973 میں لکھا گیا تھا, کنسنسس کے ساتھ لکھا گیا تھا. اب اس کو تبدیل کرنا ہے تو آپ کب تبدیل کریں گے؟ جب عوام کی رائے آپ کے ساتھ ہوگی. کیا الیکشن مینیفیسٹو میں پیپلز پارٹی کا, مسلم لیگ نون کا یہ مینیفیسٹو تھا کہ ہم 18ویں آئینی ترمیم کو ان خد و خال کے لحاظ سے چینج کریں گے؟ جب آپ کا مینیفیسٹو ہی نہیں تھا, جب لوگوں نے آپ کو اس نام پہ ووٹ ہی نہیں دیا, تو آپ کس طرح سے یہ چینج کر سکتے ہیں؟ جو تفصیل بلاول صاحب نے شیئر کی ہے اس میں سے کون سا نقطہ آپ لوگوں کے لیے سب سے زیادہ پریشان کن ہے؟ دیکھیں اوور آل دیکھیں ساری چیزیں, دیکھیں این ایف سی کے پی کے کو اس میں پرابلم ہوگی. کے پی کے کا صوبہ ہماری حکومت ہے, وہ اس پہ ضرور بولیں گے. پھر چیف الیکشن کمشنر کے لحاظ سے جو باتیں ہو رہی ہیں, پھر سب سے بڑی بات جو عدلیہ کی جا رہی ہے. دیکھیں عدلیہ کو آپ اتنا سرنگوں کرنا چاہتے ہیں. پہلے آپ نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پہ حملہ کیا, آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیا. اب آپ کو کانسٹیٹیوشنل بینچ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ جی نمبر گیم کس طرح سے کیلکولیٹ ہوگی. تو اب آپ چاہ رہے ہیں کہ نہیں سپریم کورٹ خالی جو ہے نا رہ جائے دیکھنے کے لیے, دیکھنے کی حد تک رہ جائے, فیصلے جہاں سے کروانے ہیں وہ ہم خاص کورٹ بنا لیں اور خاص قسم کے ججز وہاں لے جائیں اور مطلب کے فیصلے لیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.